अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन वर्क परमिट से रिलेटेड कुछ अहम मालूमात की, और स्पेन अमदाद के बारे में कुछ मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। जो मैं मुख्तलिफ औकात में आप लोगों के साथ अमदाद से रिलेटेड न्यूज शेयर करता रहता हूं, मैं लिंक उसके बारे में आप लोगों को कुछ अहम मालूमात दूंगा कि आपने कब अप्लाई करनी होती है और क्या उस पर आपको रिस्पॉन्स करना है। इतनी जल्द रिस्पॉन्स नहीं करना जिस तरह आप करते हैं, इस पे बात करेंगे और आपको समझाऊंगा क्या असल तरीकाकार है। उसके बाद प्री सेटलमेंट स्टेटस अप्लाई करें। इंग्लैंड की नेशनल जो अहम वेबसाइट है, जो कि होम ऑफिस की वेबसाइट है, इमिग्रेशन और इमिग्रेंट से रिलेटेड, उस पर जो अपडेट आई है उसके बारे में आपको आगाह करूंगा। उसके बाद 33 यूरो वाली एक अहम नौकरी जो कि जर्मनी ने अनाउंस की है, वहां पे आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप वहां पे अप्लाई कर सकते हैं और इस नौकरी को हासिल कर सकते हैं। स्पेन नेशनलिटी के इम्तिहान के 25 मुश्किल तरीन क्वेश्चन का लिंक आप लोगों के लिए लेके आया हूं, जो आप लोग खुद उसको रीड कर सकेंगे। उसके आखिर में आंसर भी दिए गए हैं। वो लोग जो कि तैयारी कर रहे हैं नेशनलिटी के एग्जाम्स की, उनके लिए बहुत अहम ये लिंक होगा। लाजमी तौर पे इन 25 क्वेश्चन को आप तैयार कीजिएगा ताकि आप पास हो सकें। तो दोस्तों यहाँ पे मैं लिंक की अगर बात करूं तो यहाँ पे आपको मैं लिंक दूंगा प्री सेटलमेंट स्टेटस से रिलेटेड 33 यूरो वाली जो नौकरी है इससे रिलेटेड, और 25 क्वेश्चन है मुश्किल तरीन स्पेन नेशनलिटी के एग्जाम के बारे में, उनके लिंक आपको नीचे बिलतरतीब मिल जाएंगे। उसके बाद आप जानते हैं इंस्टाग्राम, टिकटॉक और फैन पेज जो फेसबुक है उसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनको भी आप जाके फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन वर्क परमिट्स में इतना लेट क्यों हो रहा है। असल में स्पेन वर्क परमिट का तो प्रोसेस जो है वो अगर कंपेयर टू फैमिली प्रोसेस किया जाए तो काफी ज्यादा जो है वो सीधा है। इतना ज्यादा वहां पे चीजें जो है वेरीफाई करने वाली नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ी अहम वेरिफिकेशन है जो कि बहुत बड़े बड़े एम्प्रेसी जो हैं वो भी उसमें फेल हो जाते हैं। वो है उनकी कारकर्दगी। जो एम्प्रेसा जो कंपनी आपको कॉन्ट्रैक्ट दे रही है बुलवाने के लिए, उस कंपनी को अब इन्होंने क्या किया है कि कम से कम साल जो है वो 8 महीने साल उनको चेक करते हैं कि क्या ये वाकया ही इनको बंदे की जरूरत है या कि सिर्फ और सिर्फ ये कोई ना कोई डील के जरिए इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट लिया है। जैसे कि आहिस्ता आहिस्ता इन लोगों को भी पता चल चुका है कि क्या अंदर खाते प्रोसेस होते हैं, तो इस वजह से ये काफी ज्यादा वेरीफाई करने के बाद जो है आपके कॉन्ट्रैक्ट को पास करते हैं, आपको अप्रूव करते हैं। तो यहाँ पे ये एक बहुत बड़ी रीजन है, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ये क्वेश्चन करते हैं कि 6 महीने हो चुके हैं, 9 महीने हो चुके हैं, 8 महीने हो चुके हैं, हमने वर्क परमिट अप्लाई किया हुआ लेकिन अभी तक कोई आंसर नहीं आया। उसकी सबसे मेन वजह फर्स्ट ऑफ ऑल यही है कि आपने जिस कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट लगाया होता है, अगर तो वो वेल नोन है, इनके डिपार्टमेंट्स में अच्छा टैक्स पे कर रही है और काफी सालों से चल रही है, तो उसके काफी ज्यादा चांस हो जाते हैं। और अगर उसने पहले भी वर्क परमिट मंगवाए हैं और वो ठीक चल रहे हैं तो फिर तो 100% चांस बन जाते हैं। लेकिन होता क्या कि हमारे लोगों ने अभी साल पूरा हुआ ही होता है उनकी कंपनी को बने हुए, वो फौरन जो है वो कॉन्ट्रैक्ट सील कर देते हैं, कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं। उसमें क्या होता है कि इनको शक गुजर दिया कि सिर्फ 1 साल इन्होंने पूरा किया है, जो कि रिक्वायरमेंट का 1 साल है कि 1 साल इम्प्रेसा पुराना होना चाहिए फिर वो कॉन्ट्रैक्ट दे सकता है। तो ये फिर क्या करते हैं कि उसको टाइम लगाते हैं, उसको पास करने से पहले चेक करते हैं कि क्या ये आने वाले 6 महीने 8 महीने में कारकर्दगी इसकी सही रहती है। ऐसा तो नहीं होगा कि वहां से बंदा आएगा और ये कंपनी बंद हो जाएगी और उसके बाद वो जो बंदा है वो उसको यहाँ पे जॉब नहीं मिलेगी और वो टैक्सेशन डिफॉल्टर जो है वो कंपनी हो जाएगी, उसके बाद लॉस होगा। तो ये तमाम चीजों को देखते हुए ये करते हैं। सेम इसी तरह की सिचुएशन एम्बेसी की है। यहां से पास होकर जब वहां चला जाता है तो एम्बेसी भी अपनी पूरी वेरिफिकेशन करती है और वो चेक करती है, उसके बाद ही वर्क परमिट को अप्रूव करती है। रेशियो इंतहाई कम है, जो मैं ऑलरेडी बता रहा हूं कि रेशियो जो ज्यादातर है वो ब्लड रिलेशन जो आप वर्क परमिट अप्लाई करते हैं, वो फैमिली जो यहाँ पे आ चुकी हैं लेकिन उनके बच्चों की एज ओवर होने की वजह से वो नहीं आ सके, उनके वर्क परमिट अभी भी लग रहे हैं और काफी स्पीडली लग रहे हैं। लेकिन टाइम कंज्यूमिंग या वो यही वजह है कि कंपनी को चेक किया जाता है, लेकिन उनके 90% चांस होते हैं कि उनके वीजे लग जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ उनकी डॉक्यूमेंट्स सही करेक्ट होनी चाहिए, कोई भी 2 नंबरी नहीं होनी चाहिए। अगर कोई 2 नंबरी पकड़ी जाती है तो फिर उनके ऊपर तो सख्ती होगी, उनको तो रिजेक्शन का लेटर आएगा, लेकिन और लोगों के लिए भी मजीद देर लगेगी और मजीद सख्ती हो जाएगी।
اب دوستوں بات کرتے ہیں اسپین امداد کے بارے میں۔ آپ کو پتا ہے کہ میں امداد کے لنک اور امداد کی نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ دوستوں ہوتا کیا ہے کہ جب کوئی ڈپارٹمنٹ، کوئی سرکاری یا حکومت کی طرف سے اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ آپ عوام کو یہ سہولت دیں گے، جیسے اسندی کی اناؤنسمنٹ ہوئی، جیسے 1000 یورو کی اناؤنسمنٹ ہوئی، سی پی اناؤنسمنٹ کرتا رہتا ہے، سہولیت سوسیال کرتا رہتا ہے، انس کرتا رہتا ہے، تو میں کیا کرتا ہوں کہ جیسے وہ نیوز بریک ہوتی ہے، منسٹرز کا بیان آتا ہے، ٹویٹر پہ آتا ہے، یا ویسے وہ پریس کانفرنس کے ذریعے کرتے ہیں، تو میں فوراً جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ اس کو بغیر سمجھے سوچے، لنک بھی میں شیئر کرتا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نیچے لنک بھی دیتا ہوں کہ وہ لنک کو کلک کریں اور خود بھی ریڈ کریں۔ پھر میں نے طریقہ ہی بتایا کہ اگر آپ کو نہیں زبان آتی، اس کو کاپی پیسٹ کر کے آپ ٹرانسلیٹر کی طرف جا سکتے ہیں۔ گوگل ٹرانسلیٹ آپ کو انگلش میں کر دے گا، اردو میں کر دے گا، ہندی میں کر دے گا، وہ پڑھیں تو وہاں پہ بھی جو میں بول رہا ہوتا ہوں اس لنک میں بھی وہی چیزیں تمام درج ہوتی ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو سمجھنے کے لیے جو ہے وہ رہنمائی ملتی ہے، اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جو میں بول رہا ہوں وہ بالکل صحیح بول رہا ہوں۔ ہوتا گیا کہ جب بھی کوئی نئی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے تو تقریباً 2 سے 3 مہینے اس کو امپلیمنٹ ہوتے لگ جاتے ہیں۔ اب جیسے آپ کو میں اگزامپل دوں گا، مترنی دار جو ہے وہ 2023 کے شروع میں اناؤنسمنٹ ہو چکی تھی کہ 2024 میں یہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے، تو اب وہ ہو چکا ہے۔ بلکہ 24 کا بھی انتظار نہیں کیا انہوں نے، 31 دسمبر 2023 کے بعد جو بھی بچہ پیدا ہوگا اس کے والدین کو 20 ہفتے کا بینیفٹ ملے گا۔ تو اس طرح سے آپ نے لازمی طور پہ تھوڑا سا صبر کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ لنک لازمی طور پہ اس کا ریڈ کیا کریں۔ اس کے بعد دوستوں بات کرتے ہیں پری سیٹلمنٹ سٹیٹس کی، جو کہ یو کے کی طرف سے ایک نئی اپڈیٹ ہے۔ وہ لنک بھی میں نیچے شیئر کر دوں گا۔ ہوم آفس کی مین جو آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پہ ابھی بھی انہوں نے اپڈیٹ دی ہے کہ اگر آپ ایلیجیبل ہیں پری سیٹلمنٹ سٹیٹس کی تو اپلائی کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ کی نیشنلٹی جو ہے وہ 2020 کے پہلے کی ہے، 31 دسمبر 2020 سے پہلے کی ہے، اور آپ نے یو کے کا چکر لگایا تھا، آپ کے پاس وہاں کا ڈرائیور لائسنس ہے، وہاں کا کوئی ایسا پروف ہے جو وہ ریجیکٹ نہیں کر سکتے لیکن اوریجنل ہو، تو آپ جو ہے پہلے آپ کا نہیں تھا مائنڈ کہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، اب آپ کا مائنڈ بن چکا ہے کہ میں نے بھی پری سیٹلمنٹ سٹیٹس اپلائی کرنا ہے۔ بے شک وہ ٹائم گزر چکا ہے جو سارا پروسیس تھا، لیکن آپ کے پاس پروف ہے، 31 دسمبر 2020 سے پہلے آپ یو کے میں رہے ہیں، تو آپ یہ اب بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کا مین آن لائن جو ایپ ہے اور ان کی ویب سائٹ ہے اس پہ آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں، وہ آپ کو رسپونڈ دیں گے، اور آپ کی تمام چیزیں اوریجنل ہوں گی تو آپ کو پری سیٹلمنٹ سٹیٹس دے دیا جائے گا۔ یہ ابھی بھی ایلیجیبلٹی ہے، لیکن وہ لوگ جن کو ابھی ریسنٹلی نیشنلٹی ملی ہے اور وہ موو ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے راستے بند ہو چکے ہیں۔ یہ آپ نے باخور سن لینا ہے، کیونکہ بہت سارے سولیسٹرز ابھی بھی لوگوں کو لوٹ رہے ہیں جعلی پروف ساری چیزیں لگانے کا کیا ہے کہ، اور بعد میں آفٹر آل ان کو ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جیسے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ فیک ڈاکومنٹس کی وجہ سے اپنی ریجیکشن لگوا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور واپس بھی آ رہے ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں 3300 یورو والی جرمنی کی نئی نوکریوں کی۔ اس کا لنک میں نیچے آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، لنک نمبر 2۔ جرمنی میں 3300 یورو کی یہ نوکریاں جو ہیں یہ بچوں کی کیئر کے جو گواردیریا ہوتے ہیں، جو نرسری اسکول ہوتے ہیں جس کو بیسک شروع کے اسکولوں بچوں کے لیے بنائے جاتے ہیں، وہاں پہ آپ کو یہ نوکری ملے گی۔ 3300 یورو جو ہے آپ کی سیلری ہوگی۔ اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کو جرمن زبان آتی ہو، کیونکہ وہاں پہ انگلش سے بھی آپ کام چلا سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ بھی جو نوکریاں ہیں یہ آپ سی پی کے ذریعے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور خود بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ نیچے لنک موجود ہے، اس کو آپ ریڈ کریں گے، دیکھیں گے تو آپ کو مزید معلومات ملے گی۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیشنلٹی کے 25 مشکل ترین کوسچنز۔ سی سی ایس سی کا ایگزام جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو پاس کرنا ہوتا ہے اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کرنے کے لیے، تو اس کے 25 وہ کوسچن جس میں سب سے زیادہ لوگ فیل ہوتے ہیں وہ انہوں نے یکجا کر کے ایک نیا جو ہے وہ لسٹ تیار کی ہے۔ وہ لسٹ میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں۔ نیچے جو لنک ہے جیسے آپ اس پہ کلک کریں گے تو بالترتیب 25 کوسچنز ملیں گے۔ جیسے 25 کوسچن کے جو ہیں وہ کوسچن ختم ہوں گے نیچے آپ کو آنسر ملنا شروع ہو جائیں گے۔ وہ آنسر آپ دیکھ سکتے ہیں، کمپیئر کر سکتے ہیں اور ان 25 کوسچنز کی تیاری کر لیں۔ ان میں سے لازمی طور پہ آپ کے ایگزام میں آئیں گے اور اس طرح آپ ایزیلی سی سی ایس سی کا ایگزام اسپین نیشنلٹی لینے کے لیے پاس کر پائیں گے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔